बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे खुदा मेरे लफ्ज़ो बयां में ज़ाहिर हो, इसी शिकस्ता व बस्ता ज़बां में ज़ाहिर हो। मैं सुरखरू नज़र आऊँ कलाम हो के सकूत, तेरी अता मेरे नामो निशा में ज़ाहिर हो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ मरियम हाशमी। प्रोग्राम ब्रंच टाइम में खुश आमदीद कहती हूँ अपने तमाम देखने वालों को। उम्मीद है आप लोग जहाँ कहीं होंगे खुश होंगे, मुस्कुरा रहे होंगे और ज़िंदगी की तमाम नेमतों पर अल्लाह सुब्हाना व तआला का शुक्र अदा कर रहे होंगे। बहुत शुक्रिया आप लोगों ने हमें ज्वाइन किया। आज के चलते हैं प्रोग्राम के फॉर्मेट की तरफ। प्रोग्राम हमारा आज बहुत स्पेशल है क्योंकि इसमें आज हम एक बहुत स्पेशल और बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो है वो डिस्कस करने वाले हैं। मेरे नज़दीक ये टॉपिक बहुत सेंसिटिव है क्योंकि अगर हम इस टॉपिक की बात करते हैं तो कहीं ना कहीं ये टॉपिक, ये मौजू जो है ये हर पेरेंट को कनेक्ट करता है। आज हम बात करेंगे स्पेशल नीड्स चिल्ड्रन की। जी हाँ, स्पेशल नीड के जो बच्चे हैं उनको स्पेशल नीड्स क्यों प्रोवाइड करनी चाहिए, उनको क्यों ज़रूरत होती है, इन तमाम फैक्टर्स पे आज हम बात करेंगे। अगर हम स्टार्ट करें अपने प्रोग्राम को इस एक छोटी सी बात के साथ कि जब हम वर्ड यूज़ करते हैं स्पेशल, तो मैं समझती हूँ हर इंसान स्पेशल है, लेकिन हम अगर बात करते हैं अपनी तो हम अपने आप को नॉर्मल भी समझते हैं। हर नॉर्मल इंसान स्पेशल भी होता है, लेकिन कुछ टर्मिनोलॉजी की वजह से हमने स्पेशल वर्ड को सिर्फ उन लोगों के साथ और उन बच्चों के साथ मुंसलिक कर दिया है कि जो डिसेबल होते हैं या जिनको फिज़िकली कोई चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं। इन तमाम चीज़ों की वजह से हमें ये सोचना पड़ता है, ये देखना पड़ता है कि जब भी कभी स्पेशल का वर्ड आता है तो ये स्पेशल वर्ड जो है उस पर्सन के साथ इस तरह से रिलेट किया जाता है। बट फॉर मी एवरीबडी इज़ स्पेशल। हर इंसान स्पेशल है और क्योंकि हर इंसान में अपनी खूबी है, हर इंसान में अपना टैलेंट है जो उसको हर दूसरे इंसान से मुख्तलिफ बनाता है। तो आज का प्रोग्राम हमारा है इसी एक बात पे, स्पेशल नीड्स चिल्ड्रन पे। तो स्पेशल नीड जो हमारे बच्चे होते हैं बड़ी अर्ली स्टेज से हम सोचते हैं कि हमें पता हो हमारे बच्चों की रिक्वायरमेंट्स क्या हैं। जब तक बच्चा बोलता नहीं है, जब तक बच्चा बात नहीं कर पाता, तब तक हम उसकी तमाम रिक्वायरमेंट्स, उसकी तमाम ज़रूरियात का ख़्याल रखते हैं। जैसे ही वो बच्चा ज़िंदगी में थोड़ा आगे बढ़ता है, चलता है, लेकिन फिर भी हम कोशिश करते हैं उसको तमाम ज़िंदगी की ज़रूरियात ज़िंदगी जो है उसको मुहैया करें। लेकिन कुछ बच्चे ज़िंदगी की इस दौड़ में कहीं ना कहीं पीछे रह जाते हैं और फिर वहाँ से स्ट्रगल शुरू होता है तमाम पेरेंट्स का। उनको समझना पड़ता है दोबारा से वापस जाकर कि ऐसी कौन सी रिक्वायरमेंट थी, ऐसी कौन सी ज़रूरत थी, ऐसी कौन सी चीज़ थी जिसकी कमी रह गई, जिसकी उस बच्चे को उस टाइम पे ज़रूरत थी, जिस टाइम पे वो प्रोवाइड करनी चाहिए थी, वो चीज़ देनी चाहिए थी और वहाँ उनसे कमी रह गई। तो इस तमाम पॉइंट्स पे सब पेरेंट्स जो हैं वो मेरे साथ अग्री करेंगे, सब मेरे पेरेंट्स मेरे साथ ज़रूर इस बात पे मेरे साथ होंगे कि हाँ ऐसी वो मालूमात सारे पेरेंट्स को होनी चाहिए अर्ली स्टेज पे, ताकि आपको पता लगे कि आपका बच्चा अगर नेक्स्ट स्टेज पे जा रहा है और किस तरीके से उसकी क्या डेवलपमेंट हो रही है, उसकी क्या उसको रिक्वायरमेंट्स हैं और क्या उसकी ज़रूरियात हैं जो उनको प्रोवाइड करनी चाहिए। तो जब हमारा ये फोकस क्लियर होगा एज अ पेरेंट तो हम अपने बच्चे की ज़्यादा हेल्प कर सकते हैं ताकि वो अपनी ज़िंदगी में ज़िंदगी की इस तेज़ राह पे आराम से दौड़ सके, भाग सके, ज़िंदगी जी सके। हमारे इस प्रोग्राम में आज हमारी वही ख़ुसूसी मेहमान हैं, इनको आप माशाल्लाह बहुत दफ़ा देख चुके हैं। हमारे साथ टीचर हैं और स्पेशल जो है स्पेशलाइजेशन है इनकी, वो स्पेशल नीड्स बच्चों में है। इनके पास बहुत सारी नॉलेज है, 25 ईयर्स का इनका एक्सपीरियंस है स्पेशल नीड्स के बच्चों के साथ। तो आज हम वो सारा एक्सपीरियंस भी इनसे लेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको देने की कोशिश करेंगे ताकि आप लोगों को भी पता चले कि ऐसी कौन सी स्टेज है, कहाँ पर जाकर हमें पता लगता है कि हमें अपने बच्चों को ये पॉइंट्स हमें देखने चाहिए कि हमारे बच्चों को इसकी ज़रूरत है। जी, मैं इंट्रोड्यूस करवाऊँगी अपने साथ सिद्रा नईम है हमारे साथ मौजूद। अस्सलाम वालेकुम सिद्रा, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे हैं? बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ। जी सिद्रा, माशाल्लाह आपका काफ़ी एक्सपीरियंस है स्पेशल नीड्स बच्चों में। सबसे पहले किसी और क्वेश्चन पे नहीं जाती, मैं ये पूछना चाहती हूँ कि स्पेशल नीड्स चिल्ड्रन कौन से होते हैं, इसकी डेफिनेशन क्या है? जी, स्पेशल नीड्स बच्चे वो होते हैं जिनके पास कोई ना कोई नीड होती है और वो जो नीड है ना वो ज़्यादा होती है मेजॉरिटी जो बच्चे हैं क्लास में उनसे ज़्यादा, या फिज़िकली या मेंटली या सोशली या लर्निंग प्रॉब्लम्स होते हैं। और वो जो डिफ़िकल्टी है ना उसके साथ जो स्कूल है ना उनको कोई ना कोई प्रोविज़न एक्स्ट्रा
دینی پڑتی ہے وہ بچے کے لیے ان کمپیریسن دوسرے بچوں کے ساتھ. اور وہ جو ہے نا اسپیشل پروویژن ان کو چاہیے ہوتی ہے ان کو یا سیم لیول پہ جانے کے لیے یا بیٹر ہونے کے لیے. تو یہ ڈیفینیشن ہے. تو کیا یہ بچے ڈفرینٹ ہوتے ہیں نارمل بچوں سے یا یہ ایکسٹرا آرڈینری ہوتے ہیں؟ دونوں ہی, کیونکہ نا ڈپینڈ کرتا ہے ہم کس ذریعے سے ان کو نا دیکھ رہے ہیں. جو پچھلے زمانے میں نا ہم ہر جو بچہ تھا نا ان کو سوچتے تھے یہ تو پرسنالٹی ہے. فار ایگزامپل اب بھی میں سوچ رہی ہوں تھوڑے بچے پہلے زمانے میں ضرور آٹسٹک ہوتے تھے, آٹزم تھا, لیکن ہم ان کو لیبل نہیں کرتے تھے اور ہم سوچتے تھے نہیں یہ بچہ تو شائع ہے, یہ شائع ہے تو اسی لیے وہ بولتا وغیرہ نہیں ہے یا مکس نہیں ہوتا دوسرے بچوں کے ساتھ. اور آج کل جو ہے اب ہر چیز کے اوپر نا لیبل ہو گئی ہے. جو لیبل ہے نا اس کے ساتھ تھوڑا بہت نیگیٹیوٹی پیدا ہو جاتی ہے, لیکن پچھلے زمانے میں وہ پازیٹیو چیز تھی کہ بس وہ ایسے ہی ہے, اس کی پرسنالٹی ایسی ہے. تو ڈپینڈ کرتا ہے ہم کیسے دیکھیں, لیکن ہمیں نا یہ بھی سوچنا چاہیے کہ ہر چیز اللہ کی طرف سے ہوتا ہے اور جو بھی وہ اسپیشل نیڈ ہے بچے میں اس میں ضرور کوئی نہ کوئی اچھی چیز بھی ہوتی ہے. اللہ پاک نے ایسے بنایا ہوا ہے لوگوں کو کہ ہر جو انسان ہے نا اس پہ کوئی نہ کوئی چیز بھی ہوتی ہے, گڈ چیز, اسپیشل چیز بھی ہوتی ہے, چاہے اس کی نیڈ ہو ایک چیز میں. فار ایگزامپل وہ بولتا نہیں ہے لیکن پھر وہ شاید ہاتھوں کے ساتھ بہت ٹیلنٹڈ ہو, آرٹسٹک ہو. آپ سب چیزیں فیمس لوگوں کو دیکھو, جو تھا بیتھوون, اس کی اسپیشل نیڈ تھی, وہ سن نہیں سکتا تھا لیکن وہ بگیسٹ میوزیشین ان دا ورلڈ ہے. وہ وائبریشنز کے ساتھ اس نے کتنا وہ لکھے ہوئے ہیں چیزیں. آئنسٹائن جو ہے وہ کہتے ہیں کہ وہ آٹسٹک تھا لیکن اس کا برین کتنا تیز تھا, کتنے چیزیں اس نے انوینٹ کی ہیں. تو یہ ایگزامپلز ہیں. تو ڈپینڈ کرتا ہے ہم اس کو کیسے سوچ رہے ہیں, پازیٹیولی ہم دیکھ رہے ہیں اس کو کہ نیگیٹیولی ہم دیکھ رہے ہیں. جی, جیسے آپ نے بات کی پرانے زمانے میں اتنا زیادہ کچھ کیا نہیں جاتا تھا, بچوں کو ہائی لائٹ نہیں زیادہ کیا جاتا تھا کہ اگر بچہ ڈیلیڈ اسپیچ ہے کسی بچے کی یا بچہ تھوڑا بولنے میں ذرا لیٹ ہے تو اس بچے کو اتنا ہائی لائٹ نہیں کیا جاتا تھا اور پیرنٹس اتنا کوئی, کیونکہ جب ڈفرینٹ بچوں یا دوسرے بچوں کے ساتھ وہ دیکھتا تھا پھر ایٹ دی اینڈ وہ بچہ بولنے بھی لگ جاتا تھا. لیکن آج کل کی سچویشن یہ ہے کہ آج کل اگر یہ پرابلم ہے تو یہ پرابلم بچوں میں بڑھتی جا رہی ہے, کم نہیں ہو رہی. لائک اگر ایک بچہ ڈیلیڈ اسپیچ سے گزر رہا ہے تو ڈفرینٹ بچے آپ کو ملیں گے جو کہ اسی پروسیس سے گزر رہے ہیں. یہ اس کی کیا وجہ ہے, یہ کیا ریزن ہے آج کل کی اس دور میں؟ اسپیشل نیڈس تو بہت زیادہ بھی انکریز ہو رہا ہے, بہت زیادہ. جب میں نے شروع کیا تھا, جب میں اسپیشل نیڈس کوآرڈینیٹر بنی تھی سینکو, تو 2-3 بچے تھے پورے اسکول میں جو اسپیشل نیڈس تھی ان کی. اور آج کل تو آپ بلیو نہیں کر سکتے 40% جو ہے نا کلاس کا وہ اسپیشل نیڈس ہیں. اس میں بہت ریزنز ہیں, تو میں آپ کو نا ایک ایک کر کے بتاتی ہوں ریزنز. سب سے پہلے جو ہے نا جو میڈیکل ہے نا کنڈیشنز وہ انکریز ہو رہے ہیں ورلڈ میں. تو پریمیچور بیبیز جو ہیں پچھلے زمانے میں وہ نا فوت ہو جاتے تھے, اتنا ارلی وہ سیو نہیں ہو سکتے تھے بچے. آج کل ٹیکنالوجی اتنی زیادہ بڑھ گئی ہے, میڈیکل ٹیکنالوجی, کہ وہ بچہ جو ہے نا وہ کپل آف منتھس ارلی بھی سیو ہو جاتا ہے. تو اس کے ساتھ جو ہے نا وہ جو بیبی ہے وہ ڈیولپ نہیں فلی ہوتا. آپ کو پتہ ہے کہ 9 months پورے چاہیے, فل ٹرم بیبی چاہیے اس ڈیولپ پورے ڈیولپمنٹ کے لیے. اور خاص کر جو لاسٹ کپل آف ویکس ہے نا اس پہ پورا نیورولوجیکل سسٹم جو ہے نا برین میں پورا کمپلیٹ ہوتا ہے, ڈیولپ ہوتا ہے. تو اگر کوئی بچہ ارلی ہو جائے پیدا, تو یہ نہیں میں کہتی کہ سب ایسے بچے ہوئیں گے, لیکن پروبیبلٹی زیادہ ہے کہ نیورونز کنیکشنز مسنگ ہوئیں گے برین میں, اور اس کے ساتھ ڈپینڈنگ کہ کہاں کنیکشن مسنگ ہے اس کی اسپیشل نیڈ اس چیز میں پھر ہوئے گی.
तो दूसरा ये प्रॉब्लम है आज का प्रीमेच्योर लेट बेबीज आप बात करें कि आजकल प्रीमेच्योर बेबीज जो हैं उनमें ज़्यादा ज़्यादा देखा सेव जाता हो है रहे हैं। और ज़्यादा सेव हो रहे हैं और उनमें ज़्यादा ये प्रॉब्लम्स देखी जा रही हैं 100%। जब कोई स्पेशल नीड बच्चा हो और हॉस्पिटल में वो जाए लेटर ऑन स्पेशल नीड डायग्नोसिस के लिए, जी। जो सबसे पहला क्वेश्चन जो करता है डॉक्टर वो ये है कि जो बच्चा फुल टर्म बेबी था कि प्रेमेच्योर पैदा हुआ था। अब यही कैटेगरी में ओल्डर जो है ना लेडीज़ लेटर ऑन शादी कर रहे हैं, ओल्डर एंड ओल्डर, स्पेशली वेस्टर्न वर्ल्ड में। ये भी पॉइंट है। और जब जितना ओल्डर आप होएंगे उतना ओल्डर आपका एग होएगा। आप ना हैंस को देखो, मेरे पास एक पेट हैन थी और जब यंगर थी एवरी डे उसका एग आता था, 2 eggs a day उसके Right. होते थे। Okay. और ले करती थी और उसका शेल हैवी होता था, थिक होता था और प्रॉपर फ्रेश एग्स होते थे। Right. तो लेटर ऑन जब 8 साल की हुई, जब ओल्ड हो गई थी और जब वो एग्स ले करती थी, बहुत थिन उसका शेल था और हम बाहर एग निकालते थे और वो ब्रेक हो जाता था। सही और ऐसे हम भी हैं। जी। औरतें जो हैं जितने ओल्डर होंगे, ओवर 30 इयर्स, ओवर 40 इयर्स, उनके जो एग्स हैं वो वीक हो जाते हैं, उसका स्ट्रक्चर। इसीलिए प्रोबेबिलिटी ट्विंस की ज़्यादा है जब वो ओल्डर होते हैं औरतें। ये सबको पता है क्योंकि एग जो है क्रैक हो जाता है क्रैक हो मिडल में। जाते हैं और देन आपकी स्पेशल नीड या इस तरह के स्पेशल नीड प्रॉब्लम्स की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। ये ठीक। नहीं मैं कह रही कि हर किसी का ऐसा हो, लेकिन प्रोबेबिलिटी बढ़ जाता है ज़्यादा। और ये भी एक डॉक्टर जो है पूछता है हमेशा क्वेश्चन, आपने कौन सी एज पे बच्चा ये पैदा हुआ था। बड़ा बेसिक क्वेश्चन है। हाँ बिल्कुल। और बाकी IVF भी बहुत बढ़ गई है। जो IVF है वो आर्टिफिशियल है, नेचुरल मेथड नहीं है ना बेबीज करने का। तो इनफर्टिलिटी क्यों इतनी बढ़ गई है, उसका भी क्या रीजन है? डेफिनेटली मैं आपको बताती हूँ ये भी रीज़न। एक तो ओल्डर हैं, जो औरतें ओल्डर एंड ओल्डर शादी कर रहे हैं स्पेशली वेस्टर्न वर्ल्ड में, तो उसके साथ फिर वो रेगुलर एग्स नहीं ना हो रहे, तो फिर इसीलिए वो उनकी फर्टिलिटी सिस्टम जो है ना वो इतना स्ट्रॉन्ग नहीं होता ना। तो जो IVF है ना उसके साथ एग को बाहर निकालना पड़ता है, फिर फर्टिलाइज करके फिर दोबारा अंदर डालना पड़ता है। तो उसके साथ तो एग डैमेज थोड़ा बहुत हो सकता है ना। Exactly. क्योंकि वो ट्रॉमेटिक है ना वो प्रोसीजर। जी। तो एग जो है बहुत डेलिकेट होता है ना। तो फिर IVF जो है ना उसके साथ बहुत इंक्रीज हो रहे हैं स्पेशल नीड्स बच्चों में जो IVF है। बाकी ट्रोमैटिक बर्थ्स, ओल्डन डेज में बेबीज़ अगेन फौत हो जाते थे जो ज़्यादा ट्रोमैटिक बर्थ होती थी। लेकिन आजकल जो मेडिकल टेक्नोलॉजी बहुत बढ़ गई है, उसके साथ कोई ट्रॉमाटाइज बर्थ भी होना, ऑक्सीजन ना हो बेबी में, फिर कोई नहीं वो इंक्यूबेटर में चली जाता है बेबी, जी। है ना, सेव हो जाते हैं ना। जी। लेकिन ट्रॉमा के साथ हमेशा कोई ना कोई स्पेशल कॉम्प्लिकेशंस तो हो ही जाते हैं जी। राइट। बाकी और चीज़ें हमने लास्ट प्रोग्राम में एडिक्शंस की बात की थी। Right. और वो बढ़ती जा रही है, ड्रग्स लेना, वेप्स, शीशा पीना, इसके साथ स्पेशल नीड्स इंक्रीज हो जाती हैं और ज़्यादा लोग, औरतें भी जा रहे हैं इस चीज़ों में। तो उसके साथ अफेक्ट भी पड़ता है बेबीज़ के ऊपर, उनकी डेवलपमेंट पे इफेक्ट पड़ता है। और ब्रेन की जैसे आपने बात की है कि लास्ट मंथ होता है प्रेगनेंसी का, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट होता है वो। और उसमें ब्रेन से ही उसके जो है उसकी डेवलपमेंट होती है और वो हेल्दी बच्चा जो है वो पूरे प्रॉपर टाइम के बाद जो है वो हेल्दी लाइफस्टाइल गुजार सकता है। अच्छा, एक और बात मैंने यहाँ पर आपसे ये पूछनी थी कि जो बच्चे आजकल आप कह रही हैं कि बढ़ रहे हैं और इनकी रीजंस भी आपने बड़े अच्छे से एक्सप्लेन किए। और भी हैं कि ये सिर्फ एक था कैटेगरी कौन सी ऐसी स्पेशल
نیڈ ہے جو آج کل جیسے کہ لرننگ ڈسیبلٹی ہے, اس پہ ہم ضرور ابھی بات کریں گے تھوڑا سا ٹھہر کے, ذرا آپ سے ڈسکشن تھوڑی لیٹر کریں گے اس پہ. لرننگ ڈسیبلٹی تو ہے, اور کون سی ڈسیبلٹی اسپیشل نیڈ آپ دیکھتی ہیں بچوں میں کہ چلیں کسی کو ریڈنگ رائٹنگ میں پرابلم ہے, یہ ایک بڑا کامن ہمارا اسپیشل نیڈس کے بچوں کی ریکوائرمنٹ ہے, اور کیا دیکھتے ہیں کیونکہ آپ کا کافی ان بچوں کے ساتھ انٹریکشن رہا ہے, کیا ریزن اور کون سا بچہ آپ نے دیکھا؟ اسپیکنگ اور سوشلائزنگ, رائٹ. اور اس کی وجہ یہ ہے جو آج کل آئی ٹی ٹیکنالوجی جو ہے نا, اس کے ساتھ وہ جو ممز بزی ہوتے ہیں موبائل فون میں, اتنا زیادہ نا کمیونیکیشن نہیں ہو رہا بچے کے ساتھ. ممز کی اسپیچ سکلز لیس ہو گئے ہیں. ممز جو ہیں کام وغیرہ بھی جانا پڑتا ہی ہے ویسٹرن ورلڈ میں, اور جو بچے ہیں وہ اسپیک نہیں کر رہے. تو میں ایک کانفرنس پہ گئی تھی, آٹزم کانفرنس تھی, اور اس پہ انہوں نے صاف کہا تھا کہ جو بچے ہیں نا آج کل, جب وہ اسپیک نہیں نہ کرتے وہ پاتھ وے لوز ہو جاتا ہے. ایک انگلش سینگ ہے, اف یو ڈونٹ یوز اٹ یو لوز اٹ. تو وہ پاتھ ویز نہیں بن رہے اسپیچ کے. خود بھی بچہ بیٹھا ہوتا ہے اور اس کے ہاتھ میں موبائل فون ہوتا ہے یا ٹیلی ویژن دیکھ رہا ہوتا ہے. تو یہ سب چیزیں نا بہت امپیکٹ کر رہی ہیں اسپیچ پہ. اور ہیئرنگ کی بات اگر ہم کریں گے, سنتے ہیں جو بچے, سب کچھ لنکڈ ہے. اسپیکنگ, لسننگ, انڈرسٹینڈنگ, لینگویج, پورا لینگویج کا جو پیکیج ہے نا وہ سب لنکڈ ہے اس چیزوں کے ساتھ. تو یہ بھی اسی لیے اسپیشل نیڈ ہو رہی ہے. باقی ہم ایک اور اسپیشل نیڈ میں کافی زیادہ دیکھ رہی ہوں, وہ جو موٹر سکلز ہیں نا بچے کے, وہ ڈیولپ نہیں ہو رہے. فار ایگزامپل آج کل جو بچے ہیں وہ بائک بھی نہیں رائڈ کرتے, وہ اندر ہوتے ہیں زیادہ آئی ٹی ٹیکنالوجی کے ساتھ, باہر نہیں جا رہے, کلائمب نہیں کر رہے. جب ہم چھوٹے تھے ہم درخت کلائمب کرتے تھے, فزیکل ایکٹیویٹیز بچوں کی بائک رائڈ, سائیکلنگ. اور پتہ ہے اس کے ساتھ نا جو دونوں سائڈ کے ہے نا برین کے, جب ہم کلائمبنگ کرتے ہیں نا, واکنگ یا کرالنگ کرتے ہیں, اس کے ساتھ جو ہے نا نیورونز وہ کراس کرتے ہیں لیفٹ اور رائٹ سائڈ پہ, کنیکشنز بنتے ہیں. جی, کیونکہ ڈاکٹرز یہ بڑا کہتے ہیں کہ کرالنگ بچے کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے, کیونکہ کئی بچے ہیں وہ سٹارٹ کر دیتے ہیں فوراً ہی بیٹھنا شروع کرتے ہیں اور ساتھ ہی وہ واک سٹارٹ کر دیتے ہیں, تو پیرنٹس بڑے ہیپی ہوتے ہیں. لیکن جو آج کل کی جو ڈاکٹرز صحیح کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ بچے کی میتھس اس بچے کی بہت اچھی ہوتی ہے جو بچہ صحیح کرال کرتا ہے. کرالنگ بہت امپورٹنٹ ہے, وہ سب سے امپورٹنٹ سٹیج ہے موبلٹی میں. کرالنگ کے ساتھ آپ کو پتہ ہے ایک پروسیس ہے, لیفٹ اور رائٹ, پھر لیفٹ اور رائٹ, اور لیگز بھی اور آرمز بھی, اور کوآرڈینیشن بھی. اس کے ساتھ نا نیورونز کنیکٹ ہوتے ہیں, بنتے ہیں برین میں لیفٹ اور رائٹ سائڈ پہ. ہمارے برینز کے دو سائڈ ہے, ایک سائڈ پہ ہے لٹریسی اور میتھس اور سائنس, اور دوسرے سائڈ پہ آرٹسٹک چیزیں ہیں, آرٹ, ڈرامہ, سوشلائزنگ, سب یہ چیزیں دونوں چاہیے. ہم اسپیشل نیڈس اگر ہم اس کو نا نہیں ہونا چاہتے, تو پھر جو ہے نا پرابلم یہ ہو رہا ہے آج کل کے زمانے میں, ہم واکر ڈال دیتے ہیں بچے کو, تو وہ واک کرنا شروع ہو جاتا ہے کرالنگ کے بغیر. پھر ہم اسٹیئر گیٹ لگا دیتے ہیں اسٹیئرس کے نیچے, تو بچہ جو ہے وہ اسٹیئرس کے اوپر ہی نہیں جا سکتا ہے نا. اور فوڈ چیئر, فوڈ سیٹ جو ہوتی ہے وہ دے دیتے ہیں, اور وہ جو بچہ ہے وہ چیئر بیٹھ کے نا اس کا بیلنس بنتا ہے اگر ہم اس کو کچھ نہ دیں. کار سیٹس کے ساتھ ریسٹرکشن ہو جاتی ہے. یہ بھی ہے, آپ کو پتہ ہے جب ہم کار سیٹس نہیں ہوتے تھے تو بچہ ایسے موو ہوتا تھا, جب گاڑی راؤنڈ جاتی ہے اس کے ساتھ بیلنس پیدا ہوتا ہے. جی, اور یہ سب ماڈرن جو چیزیں ہیں نا اس کو ریسٹرکٹ کرتے ہیں بچے کو. ایک اور ہے باتھ سیٹ, جب وہ باتھ میں جائے بچہ کو تھوڑا سا سوئمنگ
करनी चाहिए, होनी हाँ, चाहिए ना, जी, उसको जी। बैलेंस पैदा होना चाहिए पानी में। लेकिन हम उसको ना, एक वो होती है सीट, हम उसके अंदर उसको डाल बिछा देते देते हैं। हैं। देखिए ये कैसा दौर है कि हमारी आजकल की ये सारी हम चीज़ें यूज़ करते हैं कि बच्चे को ज़्यादा प्रोटेक्ट कर सकें, हम बच्चे को किसी हार्म से बचा सकें, लेकिन ये चीज़ें कहीं ना कहीं उसको बिहाइंड कर रही हैं, उसके स्किल्स को बिहाइंड कर रही जी। हैं, और वो बच्चा उन चीज़ों को फुली डेवलप नहीं कर पा रहा। और हर डेवलपमेंट की एक प्रॉपर स्टेज होती है। जी। अगर वो स्टेज से निकल जाए और बाद में वो डेवलपमेंट अधूरी रह जाए, बड़ा वो ज़िंदगी में लैक रहता है बच्चा, जी। उसमें उसके कॉन्फिडेंस पे बड़ा फर्क पड़ता है। लाइक डिलेड स्पीच के बच्चों की अगर मैं बात करूं कि वो कम बोलते हैं या अपने आप को सोशलाइज फील नहीं कर पाते, फ्रेंडली नहीं हो पाते, लोगों के साथ इंटरेक्ट सही नहीं कर पाते, लोगों के साथ सही बात नहीं कर पाते, तो ये उनकी पर्सनालिटी में बड़ा एक खला पैदा हो रहा होता है। और जो मोटर कंट्रोल है ना, हम एक प्रोग्राम रन करते हैं स्कूल्स में, जी। और यकीन करो हम ना दोबारा बच्चे को क्रॉलिंग सिखाते हैं। एक ट्यूब होती है, उसके अंदर हम कहते हैं बच्चे को इसके अंदर जाओ और क्रॉलिंग करो, ताकि वो न्यूरॉन्स दोबारा डेवलप हों। लेकिन बहुत मुश्किल है, बाद में चाहिए कि यंगर जी। एज में ही ना वो कर लें क्रॉलिंग। जी, तो आज के प्रोग्राम में हम यही बातों को डिस्कस करेंगे, कौन से ऐसे अर्ली साइंस हैं, चीज़ों का इस्तेमाल करें, बच्चों को प्रोटेक्ट करें, बट ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें नेचुरल चीज़ें करने की। कि अगर सीट है, जैसे कार सीट है, इस कंपलसरी, आप नहीं जा सकते, लेकिन उसके अलावा बच्चों में ऐसी जगहों पे उनको लेकर जाएं, या उनको घर में ऐसा माहौल ज़रूर मुहैया करें कि जिससे उन बच्चों की मोटर स्किल्स जो हैं वो उसमें इम्प्रूवमेंट आए और उनकी ग्रोथ सही हो। जैसे क्रॉलिंग है, बच्चे को फ्रीली क्रॉल करने दें, कोई ऐसी जगह, ऐसी घर में ऐसा माहौल बनाएं या ऐसा प्लेस बनाएं जहां बच्चा फ्रीली क्रॉल कर सके, ताकि उसकी डेवलपमेंट बड़ी अच्छी हो। और कार्पेट बेस्ट है, पता क्या, जब से फ्लोर बोर्ड शुरू हुए हैं ना, हम डरते हैं बच्चे क्रॉल ना करे, वो कहीं गिर के ना उसका वो कुछ उसको हर्ट ना हो जाए। तो कार्पेट बेस्ट है, रग्स और कार्पेट बेस्ट है। हाँ, उससे बच्चा प्रोटेक्ट भी हो जाएगा और आपकी रिक्वायरमेंट भी पूरी हो जाएगी, और बच्चे की जो स्पेशल नीड है उसकी भी जो है वो जी प्रिकॉशन है ना, प्रिकॉशन। जी, हम प्रिकॉशंस पे ही बात करें, ज़रूर इस्तेमाल करें, मॉडर्न वर्ल्ड है, लेकिन आप थोड़ा सा एहतियात भी करें और थोड़ा सा ज़रा फ्री माइंड को भी फ्री करें। और दोनों कर लें। स्टेयर गेट भी इम्पोर्टेंट है ताकि वो ना गिरे बच्चा, लेकिन उसको थोड़ा बहुत सुपरविजन के साथ क्रॉल भी करने दे स्टेयर्स के ऊपर ना। जी, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, बाकी जब से नेशनल करिकुलम शुरू हुआ है ना, तो स्पेशल नीड बढ़ते गए हैं बच्चे, क्योंकि जो नेशनल करिकुलम है ना, वो सिर्फ फोकस करता है साइंस, मैथ्स और इंग्लिश पे। और जो बाकी के चीज़ें हैं ना, फॉर एग्जांपल प्लेइंग और हैंड्स के साथ पेंटिंग, स्टिकिंग, ग्लूइंग, पेपर मैशे मास्क्स, ये सब चीज़ें नहीं है करिकुलम में। तो वो जो बच्चा है ना, जिसका शायद वो इंटरेस्ट ज़्यादा हो दूसरे चीज़ों में या स्पेशल नीड हो लर्निंग में, वो डेवलप नहीं होता दूसरे साइड पे। तो जब मैं छोटी थी, मैं इस मुल्क पे मैं स्कूल गई थी, और मुझे साफ याद है कि हमने कोई साइंस नहीं सीखी थी प्राइमरी एज पे। सेकेंडरी स्कूल पे जब हमारा ब्रेन ज़्यादा डेवलप हो गया था, फिर साइंस इंट्रोड्यूस होता था। और प्ले टाइम ट्वाइस ए डे होता था, सुबह को भी और करिकुलम इवनिंग को जी। भी। अभी इसी करिकुलम के साथ जो है हम आगे कंटिन्यू करेंगे। अभी हम कंटिन्यू करेंगे इसी करिकुलम के साथ, क्योंकि स्कूल्स में जो करिकुलम है ना, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट, उसमें चीज़ों का ऐड होना बड़ा ज़रूरी है। उसमें बच्चों को प्रॉपर टाइम हमें देना चाहिए, प्रॉपर चीज़ें ऐड अप करनी चाहिए एज अ टीचर। क्योंकि आप एज अ टीचर, हम आपसे ये भी ज़रूर एडवाइस लेंगे कि एज अ टीचर आपने कौन सी ऐसी डेवलपमेंट्स की क्लास में, कोई ऐसी स्पेशल चीज़ जो आपने इंट्रोड्यूस करवाई हो, जो आपको लगा कि हमारे करिकुलम में लैक है उस चीज़ का, या हमारा करिकुलम उस चीज़ को कवर करता और ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ थी। इस पे भी हम जो है सिद्रा आपसे बात करेंगे और आपसे कंटिन्यू करेंगे। और करिकुलम की जहाँ तक आपने बात किया, या बाकी चीज़ों की आपने सिनेरियो की बात किया, क्लास का माहौल वो कितना इंपॉर्टेंट है। जो हमारी क्लास का जो बच्चों का माहौल है, उसमें बच्चे किस तरह से अपने आप को फील करते हैं, क्योंकि स्पेशल बच्चे और दूसरे बच्चे सब जब मिक्स बैठते हैं, तो क्या वो इम्प्रूवमेंट आती है उनको दूसरे बच्चों को देखकर? थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट आती है, लेकिन मेन चीज़ ये है कि फॉर एग्जांपल अगर आपके बच्चे को स्पेशल नीड है, तो फिर ग्रामर स्कूल डालने में उनकी ज़्यादा हो जाएगा ना प्रॉब्लम। या प्राइवेट स्कूल में भी एग्ज़ाम्स होते हैं,
ان کو انٹر کرانے کے لیے ڈپینڈ کرتا ہے کہ نیڈ کہاں ہے. تو میں تو یہی کہتی ہوں کہ اگر اس کی لرننگ ڈیفیکلٹی ہے تو پھر پرائیویٹ اسکول میں یا گرامر اسکول میں تو بالکل شوڈنٹ بی الاؤڈ ریئلی. تو ان کی زیادہ پھر بڑھتی پبلک جائے گی. اسکولز ہیں، آپ ان کو پریفر کریں گے موسٹلی؟ اسٹیٹ اسکول زیادہ اچھے ہوتے ہیں اسپیشل نیڈس کے لیے، زیادہ اسپیشلائزڈ ہوتے ہیں کیونکہ انہوں نے نا سینکو رکھی ہوتی ہے. جی. تو جو گرامر اسکولز ہیں یا پرائیویٹ اسکولز ہیں ان کی انٹری ایگزامز ہوتے ہیں اور وہ ٹاپ بچے لیتے ہیں جو اسپیشل نیڈس نہیں ہے ان کے پاس، اس لیے ان کی پروویژن لیس ہوتی ہے. جی. اور باقی دو اور چیزیں بھی تھیں جس کے ساتھ اسپیشل نیڈ زیادہ آج کل ہو رہے ہیں. ایک تو پروسیسڈ فوڈ بہت زیادہ ہو گیا ہے جس پہ آرٹیفیشل جو ہیں کلرنگز ہیں بچے میں، یہ تو ویل نون فیکٹ. تو یہ اس پہ ہم ضرور بات کریں گے، جنک فوڈ کی کا کیا اثر ہوتا ہے بچوں پہ. ابھی اٹس ٹائم فار اے ویری شارٹ بریک، تو ہم چلتے ہیں ابھی ایک بریک کے بعد. ملتے ہیں آپ کو بریک کے بعد. جی ویلکم بیک. برنچ ٹائم میں دوبارہ سے آپ کو ویلکم کرتے ہیں، اپنے تمام دیکھنے والوں کو. بڑا امپورٹنٹ اور بڑے مزے کی گفتگو جو ہے وہ چل رہی ہے سدرا نعیم کے ساتھ کہ اسپیشل بچوں کی جو نیڈز ہیں ان پہ ہم آج بات کر رہے ہیں. اور جانے سے پہلے، بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے جنک فوڈ کی، کہ جو پروسیسڈ فوڈ ہے یا جنک فوڈ ہے یہ ظاہر نیچرل فوڈ سے تھوڑا سا ذرا ہٹ کے ہے، تو ان کا بچوں پہ کتنا اثر پڑتا ہے اور اس سے بچوں کی ڈیولپمنٹ میں کیا کمیاں رہ جاتی ہیں؟ کافی زیادہ جو پروسیسڈ فوڈ ہے نا یا ریڈی میڈ فوڈ، اس پہ بہت ہوتے ہیں آرٹیفیشل کلرز اور ای نمبرز. جی. ای نمبرز کا تعلق بہت زیادہ ہے ہائپر ایکٹیویٹی کے ساتھ، اٹینشن پرابلمس کے ساتھ اور گروتھ ڈیولپمنٹ میں، اوبیسٹی ایسے کر کے چیزیں میں. تو جو نیچرل فوڈ ہے نا وہ تو پتہ ہی ہے کہ بیسٹ ہوتا ہے. اب پچھلے زمانے میں اگین ہم دیکھیں دیسی گھی ہوتا تھا استعمال. ہم اپنے نانی دادیوں سے سوچ رہے ہیں ان کا ٹائم جو تھا تو مضبوط بچے ہوتے تھے، بڑی ہیلدی. جی. ان کی وہ مائیں بھی بڑی ہیلدی تھی اور ماشاء اللہ ان کی جو بچے تھے وہ بھی بڑی ان میں ہیلدی گروتھ ہوتی تھی. اور اسپیشل نیڈز لیس ہوتے تھے اور الرجیز بھی لیس ہوتے تھے اور لیس کینسر ہوتا تھا. ہم نے تو کینسر کا نام ہی نہیں سنا تھا. سب نیچرل چیزیں ہوتی تھی اور نیچرل آرگینک ویجیٹیبلز فارم سے اور دودھ بھی اسپیشل کاؤ سے اور سب کچھ. اور اب ہم دیکھیں کتنا زمانہ بدل گیا، ہر چیز میں ہارمونز ہیں. چکن میں بھی، میٹ میں بھی ہارمونز ہیں زیادہ پروڈیوس ہونے کے لیے تاکہ زیادہ ایگز پروڈیوس ہوئیں اور زیادہ چکن جو بڑا ہو اس میں ہارمونز انفیوز ہوتے ہیں. ملک میں بھی جو کاؤ ہے وہ پورا سال ملک دے تو اس کے اندر بھی وہ اس کو انجیکشنز ملتے ہیں تاکہ وہ ملک پورا ایئر دے کاؤ. یہ سب چیزیں ای نمبرز، پروسیس فوڈ خاص کر ویسٹرن ورلڈ میں زیادہ ہے. اور میں نے کافی ڈفرینس دیکھا ہے. فار ایگزامپل بنگلہ دیشی کمیونٹی میں وہ زیادہ فش کھاتے ہیں جس میں اومیگا 3 ہوتا ہے. ان کے ساتھ میں نے بہت کم اسپیشل نیڈ بچے دیکھے ہیں ان کے کمیونٹی میں کیونکہ وہ فریش فش کھاتے ہیں. اور آج کل وہی کمیونٹی میں ایک دم میں نے رائز دیکھا اسپیشل نیڈز میں. اور جب میں مامس کو پوچھتی ہوں وہ کہتے ہیں میرا بچہ تو فش کھاتا نہیں ہے، وہ چاہتا ہے چکن اینڈ چپس کھائے، وہ چاہتا ہے کہ وہ باہر سے برگرز کھائے، کبابز کھائے. یہ فیشن ہی ہو گیا آج کل. لیکن اثر پڑتا ہے اور جرنلز ہیں پروو ہونے کے لیے کہ جو پروسیسڈ فوڈ ہے، جنک فوڈ ہے، اس کے ساتھ صحت اتنی اچھی نہیں ہوتی. باقی اور کوئی فیکٹرز؟ ہاں، ایک اور فیکٹر بھی ہے، ہائر ڈائگنوسس آج کل ہو رہے ہیں. پچھلے زمانے میں جو بھی ہوتا تھا ہم سوچتے یہ اس کی پرسنالٹی ہے، لیکن آج کل ہر چیز کے لیے ایک کوئی نہ کوئی ڈائگنوسس ہے. تو اس کے ساتھ پھر جو اسپیشل نیڈز ہے وہ لگتا ہے کہ رائز ہو رہے ہیں کیونکہ ہر چیز کے اوپر لیبل ہے. ڈسلیکسیا، اے ڈی ایچ ڈی، اے ڈی ڈی، او سی ڈی، اوٹزم. ہم سب کے لیے بھی ہم جائیں،
हम अगर हम भी जाएं तो कोई ना कोई नीड निकल आएगी, डायग्नोसिस निकल आएगा। हर चीज़ के लिए अब आजकल कोई ना कोई डायग्नोसिस है, उसके साथ लगता है कि स्पेशल नीड्स इंक्रीज हो रहा है। जी, तो ये है लास्ट फैक्टर। सही। तो ये आपने जैसे करिकुलम की बात की है कि हमारे करिकुलम में, हमारे स्कूल्स के सिलेबस में वो तमाम चीज़ें जो हैं कुछ सारी ऐड नहीं है जो एक बच्चे को रिक्वायर्ड होती हैं, क्योंकि डेफिनेटली अगर एक बच्चा मैथ्स में अच्छा है, या एक बच्चा साइंस में अच्छा है, या एक बच्चा इंग्लिश में अच्छा है, या लैंग्वेज में अच्छा है, लेकिन वो सोशल नहीं है, या वो आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स में अच्छा नहीं है, वो कोई अच्छी ऐसी कोई चीज़ बना के नहीं दे रहा, या इसमें कोई नज़र नहीं आ रही ऐसी कुछ, तो उसको आप क्या मतलब उसको हम समझते हैं कि स्कूल्स को कोई सपोर्ट प्रोवाइड करनी चाहिए, या कोई टीचर की एज अ टीचर आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं समझती हूँ, क्योंकि कई टीचर्स जो होते हैं वो अपनी क्लास के अंदर बड़ी इनिशिएटिव्स चीज़ें लेकर आते हैं, बड़ी अच्छी अच्छी चीज़ें लेकर आते हैं, इंट्रोड्यूस करवाते हैं। तो आपके इतने सालों का इन बच्चों के साथ जो एक्सपीरियंस रहा है, उसमें आपने स्कूल में कोई ऐसी चीज़ इंट्रोड्यूस करवाई हो जो कि इन बच्चों के लिए बड़ी हेल्पफुल रही हो और आपको लगता है कि इन फ्यूचर वो करिकुलम में ऐड होनी चाहिए? जी, सबसे पहले कोई हेल्प नहीं स्कूल दे सकता जितनी देर हम पेरेंट्स जो हैं हम रिकग्नाइज नहीं करेंगे कि बच्चे में कुछ रॉन्ग है, या वो लोअर एबिलिटी है उनकी, या फिजिकली या मेडिकली या मेंटली या सोशली दूसरे बच्चों के साथ कंपैरिजन में। तो जो स्कूल है वो obliged नहीं है कि कुछ एक्स्ट्रा करे, उनका इनफ बिजी है, वो पूरी उनकी क्लास है 30 बच्चों की, उनको सॉर्ट आउट करने के लिए। तो सबसे पहले जो पेरेंट्स हैं उनको चाहिए स्कूल के साथ स्ट्रॉन्ग लिंक्स करें, स्कूल उनको बताए कि आपके बच्चों ना वो एक्सेस नहीं कर रही है चीज़ करिकुलम में। फिर स्पेशल नीड्स रजिस्टर जो है ना वो सबसे ज़रूरी है। जो बच्चा स्पेशल नीड्स रजिस्टर पे चला जाए उसका नाम, उसके साथ फिर स्कूल को हेल्प देनी पड़ती है। राइट, वो मेन चीज़ है। ठीक। तो जो तो ब्लॉक सारे होता है, पेरेंट्स जो हैं जिनको लगता है कि उनके बच्चों को स्पेशल नीड्स हैं, चाहे थोड़ी या ज़्यादा जितनी भी, लेकिन वो रजिस्टर करना बहुत ज़रूरी है जी, स्कूल के साथ। और डायग्नोसिस लेना चाहिए अगर वो ज़्यादा बच्चा थोड़ा ज़्यादा ही डिफ़िकल्टीज़ हैं उसमें। फॉर एग्ज़ाम्पल आप डायग्नोसिस ले सकते हो ऑटिज़म के लिए, उसके साथ स्कूल को फिर कुछ करना ही पड़ता है और बहुत इजी है। फिर उनको ना एलोकेट कर सकते हैं एक लर्निंग सपोर्ट असिस्टेंट जो हेल्प करती है क्लास में, और बाकी प्रोग्राम्स जो स्कूल में चलते हैं, मैं प्रोग्राम्स खुद चलाती हूँ। एक मोटर कंट्रोल प्रोग्राम है, एक स्पीच एंड लैंग्वेज प्रोग्राम है, एक सोशली स्पीकिंग प्रोग्राम है, सोशल स्किल्स। वो फिर पेरेंट के अप्रूवल के साथ फिर वो बच्चे बाहर आ सकते हैं लेसन से भी, और वो छोटे से ग्रुप में 5 और 6 बच्चों के साथ सोशल स्किल्स डेवलप कर सकते हैं। फिर जब प्ले टाइम होता है कोई ना कोई लर्निंग सपोर्ट असिस्टेंट बाहर जा सकता है प्लेग्राउंड में उसके साथ देखने के लिए बच्चों के साथ कि वो ठीक सोशलाइज हो रहे हैं। और डिफरेंट लेवल्स हैं, प्रोवाइड कर सकते हैं, आपकी पूरी हेल्प कर सकते हैं। अगर आपके बच्चे को स्पेशल नीड है, आप उनको स्कूल को बिल्कुल बताएं कि आपके बच्चे को ये रिक्वायरमेंट्स हैं, और वो उसके मुताबिक उसका सारा, मेरा ख्याल है, सिस्टम जो है वो सेट करेंगे कि इस बच्चे की कहाँ पर ग्रोथ जो है वो कम है और कहाँ ज़्यादा है। अगर उसमें एक्स्ट्रा मोटर स्किल्स हैं, और अगर आपका बच्चा बहुत ज़्यादा काबिल है, और अगर आपका बच्चा बहुत ज़्यादा उसमें काबिलियत है, एबिलिटी है, मे बी वो भी स्पेशल हो सकता है कि उसमें कोई और टैलेंट हो जो कि पेरेंट्स को ना पता हो, तो टीचर्स और स्कूल उसको हाईलाइट कर सकता है। स्ट्रॉन्गर लिंक होना चाहिए स्कूल्स के साथ, और जो स्कूल है वो आपके बच्चे को ज़्यादा जानता है। पेरेंट्स काफ़ी घबराते हैं कि भाई अच्छा हम बच्चे की बात करेंगे तो हमें कोई ऐसी शिकायत सुनने को ना मिल जाए कि बच्चे ने ये किया। तो ये ज़रा आप ये जो एक बॉन्ड है ये बड़ा स्ट्रॉन्ग बनाइए स्कूल के साथ, पेरेंट्स और बच्चों का, बच्चों, पेरेंट्स और टीचर्स, इनका लिंक बड़ा स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। एज अ टीचर आप भी इस चीज़ को जो बच्चे हैं ना, हम सोचते हैं वो नॉर्मल है घर पे, लेकिन वो तो अकेले होते हैं और सिर्फ एक और सिबलिंग शायद होती है उनको इंटरेक्ट करने के साथ। लेकिन जो टीचर्स हैं ना वो ज़्यादा देखते हैं बच्चे को, और कंपैरिजन वो कर सकते हैं 29 और बच्चों के साथ। उनको ज़्यादा पता होता है कि ये बच्चा थोड़ा ना
मुख्तलिफ है different है, दूसरे जी। बच्चों के साथ इन कंपैरिजन, क्योंकि उनकी ज़्यादा नॉलेज होती है इस और अगर चीज़ों हम में। डिफरेंट वर्ड ना यूज करें, हम स्पेशल यूज करेंगे, ये जी, बच्चा जी। थोड़ा डिफरेंट है, थोड़ा स्पेशल है Special है। दूसरे बच्चों के साथ, तो जी। उसको मैनेज करने में आसानी जी। होगी टीचर के लिए क्लास जी। के अंदर, क्योंकि वो बेहतर बता सकते हैं। और जो प्रोग्राम्स चल रहे हैं स्कूल में, जी। जो पेरेंट्स हैं वो घर पे भी चला सकते हैं, उनको कंटिन्यू कर सकते हैं वो स्ट्रेटजीज को। बिल्कुल। जो स्कूल स्ट्रेटजीज इम्प्लीमेंट करता है, हम लर्न कर सकते हैं एज पेरेंट्स, As a parent, yeah. टीचर्स के साथ कॉन्वर्सेशन में, और वो ही हम कॉपी कर सकते हैं घर पे भी ना। तो ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और डिफरेंट लेवल्स ऑफ सपोर्ट हैं, एक लोअर लेवल सपोर्ट है, फिर डायग्नोसिस के साथ वो एक्शन वो प्लस पे support है, चला जाता जी, है बच्चा। जी। और फिर EHCP जो है ज़्यादा जो बहुत काफ़ी सवेयर बच्चे होते हैं, उनको चाहिए EHCP ज़रूर लें। उसका मतलब है एजुकेशन हेल्थ केयर प्लान। उसके साथ बहुत हेल्प मिलती है, स्कूल को पैसा भी मिलता है, वो फिर ना एम्प्लॉय भी कर सकते हैं स्पेशल पर्सन आपके बच्चों के लिए, स्पेशल स्पीच थेरेपी लेसन्स भी हो सकते हैं स्कूल में। फिर स्ट्रॉन्गर लिंक्स होते हैं स्कूल और डॉक्टर्स के साथ। फिर मैं तो जाती हूँ मीटिंग्स पे भी हॉस्पिटल में, जहाँ ना मल्टी डिसिप्लिनरी मीटिंग्स उसको कहते हैं। वहाँ डॉक्टर होता है, साइकोलॉजिस्ट होता है, फिजियोथेरेपिस्ट होता है, ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट होता है, और टीचर होती है। और फिर सब मिल के ना हम पूरा एक प्लान कर सकते हैं वो बच्चे के लिए। जी, थैंक्स टू एजुकेशनल साइकोलॉजी, क्योंकि एजुकेशनल साइकोलॉजी की वजह से ही हम इन स्पेशल बच्चों को स्पेशल बच्चे कहते हैं। अगर ये ना हो, क्योंकि इन्होंने बड़ा एक पॉजिटिव वे दिया है, वरना स्पेशल बच्चों को अगर हमारे कॉन्सेप्ट आता है तो यही कि डिसेबल बच्चे होते हैं, इनमें एबिलिटी नहीं है, एक नेगेटिव इम्पैक्ट आता है। लेकिन ये एजुकेशनल साइकोलॉजी है, इसने एक बड़ा नया मोड़ दिया है जी, इस वर्ड को, और इन बच्चों को एक नई जिंदगी दी है कि स्पेशल नीड्स के बच्चे स्पेशल होते हैं, उनकी सिर्फ रिक्वायरमेंट्स थोड़ी एक्स्ट्रा होती हैं। अगर आप इनको वो प्रोवाइड कर दें तो वो नॉर्मल बच्चों की तरह या उनसे भी ज़्यादा अच्छा करके दिखा सकते हैं। जी। और वो जो है ना EHCP प्लान जो सबसे हाईएस्ट है, उसके साथ फिर मीटिंग होती है सबके साथ। फिर हम टीचर्स को भी नहीं पता होता कि जो डॉक्टर्स हैं वो उन्होंने क्या देखा है। डॉक्टर्स जो है ना वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, उनके पास माइलस्टोन्स होते हैं कि इस मंथ के तकन इस बच्चे को ना ये चीज़ें उनको पता होना चाहिए, स्पीच में या फिजिकली या मेंटली। तो फिर ना टीचर्स को भी थोड़ा इंसाइट मिलता है डॉक्टर से कि कौन से स्टेज पे बच्चा है मेडिकल साइड पे, और उनको डॉक्टर्स को भी पता चलता है कि वो जो बच्चा है स्कूल में कैसे हैं। तो ये भी ना बहुत इम्पॉर्टेंट है, और इन टच होना चाहिए पेरेंट्स को सिस्टम के साथ, मेडिकल साइड पे भी और एजुकेशन साइड पे भी। उनको ना इन टच होना चाहिए, और ख़ुद रिसर्च भी करें, रिसर्च भी करें, और अपने बच्चे की स्पेशल नीड्स को हाईलाइट करें ताकि आसानी हो स्कूल के लिए, टीचर के लिए, और ख़ुद बच्चे के लिए। तो ये थी पेरेंट्स सपोर्ट, हमने बात की कि पेरेंट्स का किस किस्म का सपोर्ट होना चाहिए इन बच्चों के लिए। और स्कूल की कोई और सपोर्ट, कोई और चीज़ आप हाईलाइट करना चाहें, कोई और फैक्टर्स आप बताना चाहें कि क्या मेन हो सकते हैं, और कोई? जी, सबसे ज़्यादा ना ये है कंटिन्यूटी होनी चाहिए, ब्रेक ना जो हो, स्कूल हो रहा है और घर पे। जी। फॉर एग्जांपल स्कूल में अगर कोई प्रोग्राम चल रहा है, उसको सोशलाइज करने में बच्चों के साथ जो है बच्चा सोशलाइज नहीं हो रहा, और पेरेंट्स जो है कहते हैं नहीं वो घर पे रहे बच्चा, और कोई क्लब्स पे ना डाले या स्काउट्स पे ना डाले, तो फिर वो ना एक साइड ही रहे सिर्फ, उसके साथ फिर प्रोग्रेस नहीं हो सकता ना बच्चों को। एक्सपोजर बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। जितना बच्चा एक्सपोज करेगा अपनी चीज़ों को, अपने स्किल्स को, डिफरेंट चीज़ें ट्राई करेगा, उतना ही उसकी नशोनुमा भी अच्छी होगी, और उतनी उसकी ग्रोथ भी अच्छी होगी, और उतना ही उसकी लर्निंग डिसेबिलिटी, अगर डिसेबिलिटी हम कहें, या लर्निंग पावर जो है, लर्निंग वो इम्प्रूव होगी। और हमें सुनना भी चाहिए जो प्रोफेशनल्स क्या कह रहे हैं। हाँ। अगर सैंको जो है स्पेशलिस्ट कोऑर्डिनेटर कह रहे हैं कुछ के ये प्रॉब्लम है, क्योंकि सैनको टीचर आई थिंक ज़्यादा क्लोज काम करती है उस बच्चे के साथ, जी, और नॉलेज भी ज़्यादा होती है, और हम सैंको बन ही नहीं सकते जितनी देर हमने डिग्री नहीं की इस सब्जेक्ट में, वो स्पेशलाइज्ड होते हैं। बिल्कुल जी। तो पेरेंट्स को ना हम जो है ना स्कूल,
ہم بہت کوشش کرتے ہیں بچوں کو نا سیم لیول ڈالنے میں دوسرے بچوں کو. ہمارا یہ ٹارگیٹ ہوتا ہے کہ ہم بچے کو نا سیم لیول کریں جو میجورٹی ان کی کلاس میں ہے. ہم اس کو نا ہیلپ کرنے میں ہوتے ہیں. تو جو پیرنٹس سم ٹائمز سوچتے نہیں یہ تو ویسے کہہ رہی ہے بڑایا بتا رہی ہے ہمیں بچے کی, لیکن ہم بڑایا اسی لیے ہم بتاتے ہیں تاکہ ان کو امپروو کرنے کے لیے اور تاکہ پیرنٹس کو پتہ ہو جائے کہ یہ پرابلم ہے ان کے بچوں کے ساتھ. جی, اور وہ ڈسکس کریں اپنے کسی ڈاکٹر کے ساتھ, اگر تھراپسٹ ہے تھراپسٹ کے ساتھ ڈسکس کریں, اسکول کے ساتھ ان کی کمیونیکیشن چل رہی ہے, اور آئی تھنک سو یہ تمام فیکٹرز یا یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ بہت ہیلپ کریں گی بچے کو صحیح ہونے میں اور بچے کی صحیح ڈیولپمنٹ ہونے میں. اچھا کیا کہتے ہیں سدرا, میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ اگر ہم اسلامک پوائنٹ آف ویو سے بات کریں تو اسلامک پوائنٹ آف ویو میں کس قسم کی سپورٹ, اور ان بچوں کے بارے میں کیا کہا گیا ہے, کیا اگر ہم ایز اے اسلامک کمیونٹی, میں آپ سے ایک لینا چاہوں گی ایڈوائس ان پیرنٹس کے لیے جو یہ سن رہے ہیں, تو ان کے لیے آپ کو ایسا سپورٹیو جو ان کے دل کو تسلی ہو یا ان کو تھوڑا بہت تسلی ہے ہمارے مذہب میں الحمدللہ. سب سے پہلے ہمیں بتایا گیا ہے کہ جو بچہ ہوتا ہے نا فطرہ میں سن لیس, جو بچے اسپیشل نیڈ ہوتے ہیں نا وہ ان میں کوئی گناہ نہیں ہوتا کیونکہ ان کو پتہ نہیں ہے, ان میں نالج نہیں ہے, خاص کر جو مینٹلی ایل ہوتے ہیں یا فزیکلی ڈسیبلڈ بچے ہوتے ہیں. آپ کو پتہ ہے ان کے لیے وہ فرض بھی نہیں ہے, فار ایگزامپل نماز پڑھنا یا ایک سیکنڈ, ایک کال آئی ہیں, ذرا کالر سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. سب سے پہلے تو پروگرام بڑے ہی اچھے ہوتے ہیں, سبھی ہماری نیڈ ہے اس وقت کی. جی تو جی فطرہ جی اور آپ بھی, آپ کو ہم بڑی خوشی سے دیکھ رہے ہیں. جو آج کا جو ٹاپک ہے یہ بہت ہیلپ فل ہے سب لوگوں کے لیے, اور ایک اس کی نیڈ بھی ہے. میرا اسی سے ریلیٹڈ ایک کوشچن ہے جنرل, کہ لوگ جن بچوں میں یہ اللہ کی طرف سے یہ ہوتے ہیں یہ بچے, تو ان بچوں کی شادیاں لوگ اکثر کرتے ہیں تو پھر اس شادیوں کے رزلٹ اچھے نہیں آتے. تو آپ اس کا یہ بھی ٹاپک رکھیں کہ ایسے بچوں کی شادیاں پاکستان سے لڑکی لے آ کے یا کسی کنٹری سے لے آ کے, تو یہ ایک ویری کامن سوال ہے, میں نے اس لیے رکھا ہے. آپ کا بہت شکریہ. بہت شکریہ. ایک اور کالر ہیں ہمارے ساتھ, ان سے بھی بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی بہت پیارا آج کا آپ کا ٹاپک ہے, اور میرا اپنا بیٹا ہے تو وہ بھی اوٹسٹک ہے, اور بہت دیر سے وہ ڈائگنوز ہوا تھا, تقریباً 13 سال کا تھا تو ہوا تھا. اس سے پہلے مجھے اس کی بہت پریشانی رہتی تھی کہ وہ دوسرے میرے بچوں کی نسبت ڈفرینٹ تھا. تو خیر پھر اس کے بعد تھوڑا لائف ایزی ہوگی اس کی بھی اور میری بھی. تو ابھی ماشاءاللہ وہ ینگ ہے, تو بس یہ ہے کہ سوشلائز نہیں ہوتا, اس کو باہر نکالنے کے لیے بہت ہمیں وہ کرنی پڑتی ہے, اور یعنی کہ جاب وغیرہ ٹرائی نہیں کرتا, کوئی یونیورسٹی نہیں جاتا, جائے گا کچھ عرصے کے لیے جائے گا یا کالج, پھر چھوڑ دے گا, جاب کرے گا چھوڑ دے گا. یعنی کہ اب جب تک ہم پیرنٹس ان کے ساتھ ہیں تب تک تو بہت اچھی لائف ہے, ان کا ہم خیال کریں, لیکن فیوچر کیا ہو سکتا ہے ایسے بچوں کا, یہ میں تھوڑا سا ایز اے پیرنٹس پریشان بھی تھی. ان کو کیا ایسی کسی جاب میں یا اس میں ہم ڈال سکتے ہیں کہ کچھ ان کو ان کا دل لگ جائے, ان کا فیوچر بن جائے, ان کو ایک مقصد مل جائے. بہت شکریہ. جی بہت شکریہ. بہت شکریہ آپ کی. میں دونوں کویسچنس کو جلدی سے آنسر کرتی ہوں. جو پہلا کویسچن تھا نا شادی کا, سب سے پہلے نا ہمیں اپ فرنٹ ہونا چاہیے شادی سے پہلے کہ یہ پرابلم ہے ہمارے بچے میں, کیونکہ میں نے بہت دیکھا کہ ہائڈ کر لیتے ہیں لوگ کہ اس کو نا یہ پرابلم ہے, تو بعد میں پھر پرابلم اور پڑتا ہے شادی میں. سب سے پہلے بتاؤ کہ ہمارے بچے میں نا یہ اچھا نہیں ہے سوشلائزنگ میں, یا کوائٹ ہے اور بات اس کو نہیں کرنے آتی. پہلے ہی بتاؤ تاکہ پرابلمس بعد میں پیدا ہی نہ ہوں, کیونکہ ان کو پتہ ہے. ہاں بالکل. اور سیکنڈ چیز یہ ہے کہ آج کل شادیوں کے گروپس بنے ہوئے ہیں اسپیشل نیڈ بچوں کے لیے شادی کرانے کے لیے.
جی فار ایگزامپل آٹسٹک پرسن آٹسٹک کے ساتھ گروپس بنے ہوئے ہیں جن کے اسپاؤسز بھی پھر ان کی بھی نیڈ ہوتی ہے تو اس کے ساتھ نا بیلنس ہو جاتی ہے ریلیشن شپ. بالکل یہ تو بہت اچھی خوبصورت جی بات آپ نے بیلنس ہو جاتی ہے. ٹھیک. تو پھر ایسے نا وہ غرور بھی نہیں پیدا ہوتا ہے ایک اسپاؤس میں آپ سے اچھی ہوں, میں تو ڈاکٹر ہوں اور آپ کو دیکھو آپ کو تو بات بھی نہیں کرنی آتی. پہلے ہی پتہ ہوتا ہے کہ اس پہ بھی کوئی نیڈ ہے اور اس پہ بھی نیڈ ہے تو پھر دونوں ٹوگیدر ون ہول بن سکتے ہیں. یہ بہت ضروری ہے. اچھا جو دوسرا کویسچن ہے نا یہ تو بہت اکثر میں دیکھتی ہوں یہ کویسچن. بیسٹ چیز یہ ہے آپ ان کے انٹرسٹ دیکھو. وہ سوشلائزنگ میں نہیں گڈ وہ بچہ اسی لیے یونیورسٹی نہیں جا سکا لیکن اس کے انٹرسٹ کیا ہے, شاید وہ آرٹ میں اچھا ہے وہ تو گھر سے بھی کر سکتا ہے نا. یونیورسٹی جو ہے آن لائن یونیورسٹی کورس کر لے جو گھر سے کر سکے. اس کو سوشلائزنگ نہیں پسند لیکن پھر وہ آن لائن کر سکتا ہے. بہت طریقے ہیں آج کل. جی وہ ڈگری کر سکتا ہے, انٹرسٹ ڈیولپ کرنے کے وہ کر سکتا ہے ڈگری. اچھا کوئی جاب آپ نے کرنی ہے آن لائن کر لو جاب. کتنے ہیں جابس آج کل جو گھر سے ہو سکتے ہیں. جی ورک فرام ہوم ہوتا ہے اور فورس مت کریں. اسپیشلی یہ جو بچے ہیں تھوڑے زیادہ سینسٹیو ہیں, تھوڑے اسپیشل بچے ہیں ہمارے, ان کے ساتھ فورس مت کریں. ان کی بات سنیں سمجھیں اور ان کے مطابق چیزیں کرنے کی کوشش کریں. جیسے کہ سدرا نے بتایا کہ اگر ورک فرام ہوم میں اگر اس بچے کو انٹرسٹ ہوتا ہے تو اس سے آہستہ آہستہ سلولی اس کا انٹرسٹ بن جائے گا سوشل, کیونکہ ورک فرام ہوم میں بھی کافی آپ سوشل ہوتے ہیں, کافی لوگوں سے انٹریکٹ کرتے ہیں. ہمارا کلچر میں اکثر ہم بچوں کو کہتے کہ آپ یہ کرو وہ کرو لیکن ان کے انٹرسٹ دیکھو وہ کیا ان کے انٹرسٹ کیا ہے. خاص کر آٹزم میں ان کے اتنے انٹرسٹ کافی زیادہ ہوتے ہیں ایک یا دو چیزوں میں بس. بہت زیادہ وہ ایڈکٹیڈ ہوتے ہیں ایک یا دو چیزوں میں اور وہ چیزوں میں فوکس کر کے ان کو وہ جاب کوشش کرو کہ وہ چیز میں جاب دیں پھر وہ فلورش ہوتے ہیں, فلورش ہوں گے اور پھر وہ سوشل زیادہ ہوں گے. کیونکہ اس طرح سے ان کا انٹریکشن جب آن لائن ہوگا, جیسے وہ اگر پیس پسند کریں اپنے گھر میں بیٹھ کے یا کوائٹ ٹائم پہ وہ کام کرنا چاہ رہے ہیں, آپ ان کو اس طرح کی اپرچونٹی دیں, اس طرح سے ان کے ساتھ بات کریں کہ اگر وہ اس میں انٹرسٹڈ ہیں ان کو اس چیز کے لیے کنونس کریں رادر دین ان کو فورس کریں. اور جب سے کووڈ جب شروع ہوا تھا نا تو ہم کافی ایڈوانٹیجز ہیں آٹسٹک بچوں کے لیے جس کے ساتھ وہ کافی کچھ آن لائن ہو سکتا ہے اور جابز بھی آن لائن اور سب کچھ. جی اچھا باقی ہم مذہب کی بات کر رہے تھے. وہ جو بچہ کی اسپیشل نیڈ ہوتی ہے وہ ان اے اسٹیٹ آف فطرہ ہوتا ہے. اس کا مطلب ہے اس کی کوئی سنز نہیں ہے, وہ سیدھا جنت جائے گا الحمدللہ. اور جو بچہ جنت جائے گا اس کا جو ڈے آف ججمنٹ ہے, اس کا دن قیامت ہے, اس کا دن وہ کھول دے گا اور وہ جو ہے نا گیٹ جنت کا دروازہ کے پاس وہ کھڑا ہوئے گا اور اپنے مامس کو بلائے گا آ جاؤ اندر. ہم اس دنیا میں روتے ہیں سوچتے ہیں ہائے میرا بچہ ایسا ہے, لیکن آپ اگر یقین کرو یہ بلیسنگ ہے ہمارے آفٹر لائف کے لیے, اگلے دنیا کے لیے. یہ ایک بلیسنگ ہے. اس کو بلیسنگ سمجھیں, اس کو اسٹرگل نہ سمجھیں. یہ آپ کا بہت اچھا, اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے کسی ایسی اولاد سے نوازا ہے اور یہ آپ کا دروازہ ہے جنت میں پہنچنے کے لیے. یہ تو ایک ڈیفینیٹ سی بات ہے کہ آپ کو ڈیفینیٹ ہے کہ آپ نے وہاں جانا ہے اور یہی بچہ آپ کے لیے راہ ہے آپ کو وہاں پر لے جانے کی. تو یہ آپ کے سارے گناہ اور سب کچھ دھل جائے اور اس میں انشاءاللہ ماشاءاللہ بہت بہت خوبصورت ہماری گفتگو رہی. جی اور بہت اچھا چیز ہے, ابھی موسیٰ علیہ السلام وہ بول نہیں سکتے تھے, ان کی اسپیچ امپیڈیمنٹ تھی اور انہوں نے ہیلپ لی تھی اپنے باعث سے, ہارون علیہ السلام سے بولنے کے لیے. تو ہم یہی سوچیں ان کی بھی اسپیشل نیڈ تھے اور وہ تو پیغمبر تھے. تو ہر کسی کی اسپیشل نیڈ ہو سکتی ہے لیکن ان میں کتنے ایڈوانٹیجز بھی ہیں. تو ہم سب ایک پھول ہیں ایک باغ میں اور ہر پھول جو ہے خوبصورت ہے اور ٹوگیدر ہم ایک بیوٹیفل گارڈن بنا سکتے ہیں نا. ایسے ہوتا ہے, ہم سب ڈفرینٹ ہیں. ہم سب ڈاکٹر ہوں تو دنیا کیسے بنے گی؟ بلڈر کہاں سے آئیں گے, آرٹسٹ کہاں سے آئیں گے, کلینرز کہاں سے آئیں گے؟
یہ اللہ پاک نے نا سب کچھ بنایا ہوا ہے ویرائٹی کے لیے، دنیا بنانے کے لیے. دوسری بات ہے قدر. ہمارے مذہب میں قدر کے بغیر ہم اسلامک ہو ہی نہیں سکتے. ہر کچھ گڈ یا بیڈ اللہ سے ہے. ہر چیز اللہ نے پلان کی ہوئی ہے ہمارے لیے. قسمت کی بات ہو رہی ہے. تو ہمیں نا ایکسیپٹ کرنا چاہیے ہماری قسمت کیا اللہ پاک نے لکھی ہوئی ہے. اور باقی یہ ہے صبر کرو. آفٹر ہارڈ شپ کمز ایز. اور ایک آیا ہے قرآن شریف میں جہاں لکھا ہوا ہے یسرا اور ایز. ہارڈ شپ کے بعد پھر ایز آتی ہے. ہر چیز کے بعد ڈارک ٹنل کے بعد لائٹ آتی ہے. کتنے انگلش سینگز ہیں. جی، ہر مشکل کے بعد آسانی ہے. And the only way is up. جی. And after a dark tunnel there is light at the end of the tunnel. وہ لائٹ پتہ کیا ہے؟ جنہ اینڈ پہ. بہت بہت شکریہ. بہت اچھی گفتگو رہی. امید ہے کہ جو ہمارا آج کا پروگرام ہے وہ بہت سارے لوگوں کے لیے راہ ہدایت بنا ہوگا اور بہت ساری کنفیوژنز لوگوں کی کلیئر ہوئی ہوں گی. اور ان بچوں کے لیے بہت ساری ہماری دعا ہے اور تمام پیرنٹس کے لیے بہت دعا ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. آپ کے آج کے پروگرام کا بہت شکریہ. اللہ نے کے بعد بہت شکریہ.